अब्दुल, मुझ पर वजीरहान का एक कर्ज है। तू चाहता है वो कर्ज मैं अपने साथ कब्र में ले जाऊं और क़यामत के रोज वजीरहान को मुंह ना दिखा सकूं? इसके बाद मैं क्या करता? अगर मैं आपके पास ना आता तो पागल हो जाता। आप मेरे साथ चलें और जैसे चाहें इसे समझा दें और इसकी सुन लें। मैं और मोहसिन हक्का बक्का बैठे थे। शुबे की कोई बात नहीं रही थी। एक बूढ़ी औरत जिसके पास जिंदगी की आखिरी चंद सांसों के सिवा कुछ ना रहा था, जो वजीरहान को जानती थी, ये भी जानती थी कि सिकंदर बख्त का असल नाम कबीरहान था। वो मरने से पहले कौन सा कर्ज उतारना चाहती थी? मेरे वालिद ने तो कभी इसका जिक्र नहीं किया था, लेकिन उन्होंने तो मुझे बहुत सी बातों से बेखबर रखा था। उन्होंने जिंदगी भर मुझे उंगली पकड़ के चलाया, मेरे रास्ते की सिमत का तयन किया और मेरी नज़र सिर्फ मंजिल पर रही। मेरे गुजरो पेश के हालात मेरी निगाह से ओझल रहे। मैं उस मुसाफिर की तरह चलता गया जो रात के घुप अंधेरे में बेज़रफ सितारे की तलाश में सरगर्दां हो, मगर वो सितारा तलू होने से पहले ही गरूब हो गया था और अब मेरे हर तरफ एक भयानक अंधेरा था जिसमें मुझे रास्ता दिखाने वाला कोई ना था। हर कदम पर कोई खौफनाक हकीकत अंधे गार की तरह मुंह फाड़े मेरी मुंतजिर थी। मुंशी मरहूम की तरह ये औरत भी वो चिराग साबित हो सकती थी जो मुझे बेरहम हकायक के इस तारीक जंगल से निकलने का कोई रास्ता दिखा सके। इससे पहले कि ये चिराग भी बुझ जाए या बुझा दिया जाए, मुझे इस बूढ़ी औरत से मिल लेना चाहिए। मुंशी से मिलने में देर करने का अंजाम मेरे जहन में था। मैं फौरन उठ खड़ा हुआ। चलो, मैंने कहा, लेकिन एक और बात याद रखना कि इसमें धोखा हुआ तो नुकसान में तुम रहोगे। तेरे साथ मैं भी चलूंगा, मोहसिन बोला, लेकिन मैं बाहर रुक कर तेरा इंतजार करूंगा और मुझे खतरे का एहसास हुआ तो मैं अंकल रिजवी को फोन पर बता दूंगा कि तुम्हें अपने साथ ले जाने वाला कौन था और कहाँ ले गया था। हम अंकल रिजवी को जाने से पहले भी तो बता सकते हैं, मैंने कहा। आजकल इनको हमारी नकलो हरकत के बारे में तशवीश लाहक रहती है। बताकर जाने से इनको भी तसल्ली हो जाएगी और वो हमारी हिफाजत के ख्याल से भी गाफिल नहीं रहेंगे। हम अब्दुल को रिजवी साहब के पास ले गए। उन्होंने पूरी बात गौर से सुनी और अब्दुल से खालिस पुलिस अफसरों के लहजे में बहुत से सवालात भी किए। अब्दुल इनके सामने भी भीगी बिल्ली बना खड़ा रहा। ठीक है, उन्होंने मुतमईन होके कहा, तुम लोग जाओ, मैं पुलिस स्टेशन फोन कर देता हूँ। तुम्हारे पहुँचने तक मीर शराफत अली की कोठी के आसपास सादा कपड़ों वाले पुलिसमैन पहुँच चुके होंगे। अब्दुल के रवैये में कोई तब्दीली नहीं आई थी। इसने रिजवी साहब के सवालात का जवाब किसी घबराहट के बगैर दिया था और वो हिफाजती इक़दामात से भी परेशान नहीं था, जिससे ये साबित होता था कि उसने कोई गलत बात नहीं की है। हमारा इरादा टैक्सी में जाने का था, लेकिन राबिया ने इसरार किया कि हम इसकी फॉक्स वैगन ले जाएं। हर जगह टैक्सी का मिलना यकीनी नहीं होता, वो बोली। तुम्हारी इस गाड़ी में बैठने के बाद जिंदगी पर यकीन आधा रह जाता है, मैंने कहा। ये मालूम नहीं होता कि मुसाफिर मंजिल पर पहुंचेगा या आखिरी मंजिल पर। याद करो इस गाड़ी ने कहां कहां और कैसे आड़े वक्त में हमारा साथ दिया था। राबिया बुरा मान के बोली, मगर तुम मर्द फितरत के एतबार से सब एक जैसे होते हो। सूरत पर जाते हो, वफादारी और खिदमत गुजारी की कदर नहीं करते, ख्वाह वो बीवी हो या गाड़ी। मोहसिन ने खामखा राबिया की तायद की। हालांकि ज़ाहिरी हुस्न को दुआम नहीं और गाड़ी हो या बीवी, दोनों का चेहरा वक्त के हाथों या हादसात के बायस बिगड़ सकता है। अब देखो ना मोहसिन भाई, राबिया शिकायत करते हुए बोली, इसका हुलिया बिगाड़ने वाले ये खुद हैं। चलने में ये गाड़ी किसी से कम नहीं है। थोड़ा सा डेंट पेंट होगा तो ठीक हो जाएगी। थोड़ा सा? बीबी, इस पर गाड़ी की कीमत से ज्यादा मुरम्मत का खर्च होगा, मैंने कहा। बस अभी से रिटायर करो, बहुत खिदमत कर चुकी तुम्हारी, और दूसरी नई गाड़ी ले लो, कोई नई और खूबसूरत सी। सुना तुमने? मोहसिन शरारत से बोला, कल को ऐसी ही बात ये अपनी बीवी के बारे में भी कहेगा। अभी वक्त है सोचने का। राबिया समझ गई कि मोहसिन बिल्कुल संजीदा नहीं है और इसकी तायद का मकसद शरारत के सिवा कुछ नहीं। वो सख्त बुरा मान के अंदर चली गई तो हम गाड़ी लेकर रवाना हुए। यार मोहसिन, मैंने ड्राइविंग करते हुए कहा, नया 9 दिन तो पुराना 100 दिन। ये गाड़ी वाकई खूब है। सही फरमाया आपने, मोहसिन ने इसी गैर संजीदा लहजे में कहा। इसके अलावा हर चीज की एक जज्बाती कीमत होती है जिसका मार्केट वैल्यू से कोई ताल्लुक नहीं होता। राबिया ने सख्त माइंड किया होगा। मैं भी बहुत सख्त माइंड कर रहा हूँ, मैंने कहा। राबिया ठीक कहती है, हम इसको नहीं छोड़ सकते। अगर इसका रोज एक्सीडेंट हो और हमें इस पर नई मर्सिडीज की कीमत से ज्यादा मुरम्मत के खर्चात बर्दाश्त करने पड़े तब भी बुरी नहीं। अब्दुल के लिए हमारी गुफ्तगू बिल्कुल बेमायनी थी और वो अपने ख्यालात में खोया हुआ चुपचाप बैठा था। गाड़ी जाने पहचाने रास्तों से गुजरती हुई एबट रोड पहुंची और मीर शराफत अली की कोठी रैन बसेरा के सामने ठहर गई। पूरी इमारत पर अंधेरे की हुक्मरानी थी। गेट बंद था और इसके ऊपर लगी हुई लाइट्स भी बुझी हुई थी।
کچھ دیر کے لیے میرا ذہن گزرے ہوئے وقت کی یادوں میں کھو گیا۔ یہیں سے میرے تمام مصائب کا آغاز ہوا تھا۔ اگر میں نے اس روز محسن کی بات مان لی ہوتی تو شاید میں میر شرافت علی کو قتل کرنے کے جھوٹے الزام میں ملوث نہ ہوتا۔ جذبات کی شدت سے مغلوب ہو کر میں نے احتیاط کے تقاضوں کو بھی فراموش کر دیا تھا، ورنہ میں عقل سے کام لیتا تو میر شرافت علی کو کہیں زیادہ نقصان پہنچا سکتا تھا، لیکن اپنے خلاف کسی کو چشمدید گواہ نہ بناتا۔ میں اور محسن اسے اٹھا کر لے جا سکتے تھے اور اس سے وہ بات بھی معلوم کر سکتے تھے جو میر شرافت علی نے آخری وقت تک نہیں بتائی تھی۔ شاید اس طرح ہم اسے قتل ہونے سے بھی بچا لیتے، مگر اب اس پشیمانی سے کچھ حاصل نہیں تھا۔ میں نے اس جگہ کو بھی دیکھا جہاں سے میں ٹیلی فون کے تار کاٹ کر اندر کودا تھا، اور اس جگہ کو بھی جہاں پیڈرو خراب نظر آنے والی ٹیکسی میں سر ڈالے کھڑا تھا۔ اس نے میرے نکلتے ہی حالات سے فائدہ اٹھا کر میر شرافت علی کو قتل کر دیا تھا، مگر واقعاتی شہادت نے مجھے ملزم بنا دیا تھا۔ اس کوٹھی کے دوسرے ملازم کہاں گئے؟ میں نے عبدل سے پوچھا۔ شیدے کے علاوہ ایک چوکیدار بھی تھا۔ چوکیدار تو دوسری جگہ چلا گیا ہے، عبدل بولا۔ شیدے کا مجھے کچھ نہیں پتا۔ یہ سرونٹ کوارٹر شروع سے ہمارے پاس تھا، اس لیے ہم ابھی تک یہیں ہیں۔ اس نے بڑے گیٹ کے بیچ میں سے دوسرا چھوٹے والا دروازہ کھولا اور اندر داخل ہو گیا۔ اندر جانے سے پہلے میں نے چاروں طرف نگاہ ڈالی، مگر مجھے پولیس جیسا کوئی شخص نظر نہ آیا۔ شاید رضوی صاحب نے بھی عبدل کو ڈرانے کے لیے صرف دھمکی دی تھی۔ میری طرح ان کو بھی عبدل کی بات پر یقین آ گیا تھا۔ محسن گاڑی میں ہی بیٹھا رہا اور میں عبدل کے ساتھ کوٹھی کے عقبی حصے میں اس جگہ پر پہنچ گیا جہاں دوسری بار آ کے میں نے گزرے ہوئے وقت کے ہر لمحے کو چشم تصور سے پھر زندہ دیکھا اور اس کی اذیت کو محسوس کیا۔ ویران اور تاریک کوٹھی کے اندر میر شرافت علی کا بیڈ روم تھا جہاں میں اچانک نمودار ہو گیا تھا۔ وہ منظر میرے ذہن میں نقش تھا جب میر شرافت علی نے حیرانی اور پریشانی سے مجھے اپنے سامنے کھڑا دیکھا۔ میرے ذہن میں ایک اور تصویر اس ڈرائنگ روم کی تھی جس میں لاکھوں کی مالیت کے نوادرات تھے۔ میں نے ان سب کو تباہ کر دیا تھا اور میر شرافت علی ملبے کے ڈھیر میں میرے سامنے زاروں کے تار رو رہا تھا اور مجھ سے رحم کی بھیک مانگ رہا تھا۔ مجھے یوں لگتا تھا جیسے یہ کل کی بات ہو۔ تمام تفصیلات میری نظر کے سامنے تھیں اور عبدل کے پیچھے چلتے ہوئے میں وہ سب کچھ دیکھ رہا تھا جو میری آنکھ نہیں دیکھ سکتی تھی۔ سرونٹ کوارٹر 2 کمروں پر مشتمل تھا۔ اس کی ظاہری حالت اور ساز و سامان کی کیفیت ویسی ہی تھی جیسے کسی معمولی نوکر کے گھر کی ہونی چاہیے۔ ایک کمرہ تقریباً خالی تھا جبکہ دوسرے کمرے میں صرف ایک بستر بچھا ہوا تھا اور 40 واٹ کا بلب روشن تھا۔ دوسرے کمرے میں اندھیرا تھا مگر عبدل نے لائٹ جلائی تو میلی دیواروں پر پھیل جانے والی زرد بیمار روشنی میں مجھے ایک چارپائی پر عبدل کی ماں نظر آئی۔ اس نے ماں کی حالت بیان کرتے ہوئے مبالغے سے کام نہیں لیا تھا۔ پلنگ پر ہڈیوں کا ایک ڈھانچہ پڑا تھا جس پر خشک جھریوں بھری سیاہ کھال رہ گئی تھی۔ کمرے میں ٹین کے بنے ہوئے 2 پرانے ٹرنک بھی اوپر نیچے رکھے ہوئے تھے۔ لکڑی کے ایک پرانے بے ڈھنگے سٹول پر زیر استعمال دوائیں جمع تھیں۔ لائٹ جلتے ہی ہڈیوں کے ڈھانچے میں حرکت ہوئی۔ عبدل، بوڑھی عورت نے آہستہ سے کہا، کہاں گیا تھا تو؟ میں کب سے تیرا انتظار کر رہی ہوں۔ ماں، عبدل اس پر جھک کر بولا، میں وزیران کے لڑکے سکندر کو لایا ہوں۔ بڑھیا نے اٹھ کر بیٹھنے کی کوشش کی۔ کون سکندر؟ وزیر خان کے بیٹے کا نام تو کبیر خان تھا، میں نے تجھے بتایا تھا۔ میں نے عبدل کو اشارہ کیا کہ وہ ہٹ جائے اور پھر سرہانے کی طرف بیٹھ گیا۔ ماں جی، میں نے کہا، کبیر خان میرا ہی نام تھا، پاکستان آنے کے بعد میں نے نام بدل لیا تھا۔ کیوں؟ وہ مشکوک لہجے میں بولی، نام بھی کوئی پاؤں کی جوتی ہے کہ جب چاہو بدل لو؟ میں جھوٹ نہیں بول رہا ہوں، میں نے کہا، میں تو ایک زمانے میں کبیر داس بھی رہا ہوں جب میرے گھر کے سب افراد کو ہلاک کر دیا گیا تھا اور میں ہندوستان میں اکیلا رہ گیا تھا۔ میری بات نے اسے کچھ قائل کیا۔ تیرا باپ وزیر خان کہاں ہے؟ وہ تیرے ساتھ کیوں نہیں آیا؟ ابا جی بیمار تھے، میں نے پورے اعتماد سے جھوٹ بولتے ہوئے کہا۔ ان کو میں نے علاج کے لیے ولایت بھیج دیا ہے۔ کبیر خان، وہ کچھ دیر بعد بولی، تو نے اچھا کیا کہ آ گیا، اگر تو بھی نہ آتا تو میرے لیے مرنا مشکل ہو جاتا۔ خدا اسے معاف کرے، عبدل کے باپ نے یہ ذمہ داری میرے سپرد کی تھی۔ کام تو اس کا تھا مگر اس نے کہا تھا کہ عبدل کی ماں زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں۔ معلوم نہیں اس نے یہ بات کیوں کہی تھی، کیا یہ بات میں نہیں جانتی تھی؟ معلوم ہے وہ کتنا عرصہ میرے ساتھ رہا، ایک بار اس نے حساب لگا کے مجھے بتایا تھا، اس لیے مجھے یاد ہے۔ خیر چھوڑ اس بات کو، ہمارے 10 بیٹے اور بیٹیاں اپنے اپنے گھروں کے ہو گئے، اب ان کے بچوں کے بھی بچے ہیں۔ یہ عبدل سب سے چھوٹا تھا، اس کے باپ نے مجھ سے کبھی کوئی بات نہیں چھپائی تھی، لیکن اتنے عرصے کے بعد اس نے مجھ سے کہا کہ عبدل کی ماں ایک بات ایسی ہے جو میں نے تجھے نہیں بتائی تھی۔ اس لیے نہیں کہ مجھے اعتبار نہیں تھا، بلکہ اس لیے کہ میں اس راز کو راز رکھنے کا پابند تھا۔ ہر شخص قیامت کے دن اپنی نیکی بدی کا حساب خود دے گا۔ خدا دلوں کے بھید بھی جانتا ہے اور اس سے کچھ چھپانا ناممکن ہے۔
मगर जो कुछ दुनिया में हो रहा है ना वो मेरी समझ में नहीं आता। मैं ये बात अब तुझे बताने पर मजबूर हो गया हूँ कि खुदा न खास्ता मुझे कुछ हो जाए तो ये बात वजीर खान को या इसके बेटे को बता देना। वो बोलते बोलते थक कर हाँफने लगती थी। अब्दुल ने इसे पानी में ग्लूकोज मिलाकर दिया और कोई गोली खाने को दी। इसने कहा कि अब मेरी जिंदगी के दिन ही कितने रह गए हैं कि मैं किसी से डरूं। वो 5 मिनट बाद फिर बोलने लगी। अब तक मैं डरता था लेकिन अब इससे ज्यादा बर्दाश्त करना मेरे बस की बात नहीं। वो मुझे मारना चाहे तो मार दें। मैंने कहा कि वो कौन? वो बोला कि तू नहीं जानती उन्हें, बस तू ध्यान से मेरी बात सुन ले ताकि मेरे बाद भी वजीर खान या इसके बेटे को हकीकत मालूम हो जाए। अफसोस ये है कि अभी तक मैं खुद इनसे ये बात नहीं कह सका। मुझे इसका मौका ही नहीं मिला और जब मौका मिला तो किसी ने मेरी बात नहीं सुनी या मुझ पर एतबार नहीं किया। इसने ये भी बताया कि वजीर खान कहीं चला गया है और इसका बेटा वलायत में है। मैंने 2 मरतबा वलायत में इससे बात करने की कोशिश की मगर मुलाकात नहीं हो सकी। अब्दुल के बाप ने? मैंने चौंक कर कहा। इसने मुझसे 2 बार बात की थी वलायत में? हाँ, इसने मुझे यही बताया था। बुढ़िया बोली। जब वो वलायत से वापस आया तो बहुत मायूस था। इसने मुझसे कहा कि अब्दुल की माँ, कैसा जमाना आ गया है, कोई किसी पर एतबार ही नहीं करता। मैंने कबीर खान से 2 मरतबा टेलीफोन पर बात की और एक बार इसे मुलाकात करने के लिए बुलाया ताकि इसे सारी बात बता दूं, मगर वो नहीं पहुंचा। वजीर खान ने इसे वलायत भेजकर बड़ी गलती की है। मालूम नहीं वो किन चक्रों में पड़ा हुआ है कि बाप की खबर ही नहीं लेता। अल्लाह ऐसी औलाद ना दे तो अच्छा है। वजीर खान का भरा घर उजड़ गया। ये एक लड़का बचा था। बुढ़िया बोलती जा रही थी। मेरे कान इसकी आवाज सुन रहे थे और हर लफ्ज मेरे सामने वाकयात की एक तस्वीर पेश कर रहा था। गुजरे हुए वक्त की हर बात एक तस्वीर बन के उभरती थी और मिट जाती थी। पुरानी आवाजें सदाए बासकश की तरह सुनाई देती थीं और खत्म हो जाती थीं। हकीकत यह है कि तुम्हें कुछ नहीं मालूम, फोमांचू ने कहा, और इसकी आवाज मेरे कानों ने उसी तरह सुनी जैसे लंदन में टेलीफोन पर सुनी थी। हाँ, मैंने इससे कहा था कि सॉरी, मुझे इस वक्त बहुत बड़ा मार्का दरपेश है, और इसने कहा था बेवकूफ मत बनो, मैं तुम्हें बहुत से खतरात से खबरदार करना चाहता हूँ, लेकिन चाहने से क्या होता है और तदबीर के जोर से नोचता है तकदीर को कौन बदल सकता है। मैं इस बुढ़िया को क्या बताता कि मिलना तो मैं भी चाहता था मगर कमरे का नंबर गलत हो गया था और इसके साथ ही सब कुछ गलत हो गया था। मालूम नहीं वो क्या लिखता रहता था। बुढ़िया अब भी बोल रही थी। एक दिन मैंने पूछा तो इसने कहा, अब्दुल की माँ, मालूम नहीं क्यों मुझे ऐसा लगता है कि मेरा वक्त पूरा हो चुका है। मुझे बहुत सी ऐसी बातें मालूम हो गई हैं जो मालूम ना होती तो अच्छा था, और इन्हें भी शक हो गया है। मैंने कहा कि किसकी बात कर रहे हो, तो इसने एक सरदाह भरी और बोला कि छोड़ो, तुम्हारा कुछ न जानना ही अच्छा है। अल्लाह मुझे माफ करे कि मैं वजीर खान के लिए कुछ ना कर सका क्योंकि मैं बुज़दिल था और मरने से डरता था। अब मैंने वो सब कुछ लिख दिया है जो मुझे मालूम था। मैं कोशिश करूंगा कि किसी तरह वजीर खान या इसके बेटे से बात करूं। वजीर खान से बात करने का मुझे कोई फायदा नजर नहीं आता। कबीर खान को सब मालूम होना चाहिए, और वो कार्बन रख के न जाने क्या कुछ लिखता रहा। मेरा ख्याल है ये वही बातें होंगी जो इसने मुझे बताई थी। कई दिन तक वो परेशान फिरता रहा। वो बहुत खौफजदा था और मुझे भी कुछ ना बताता था। फिर एक रोज वो ऐसा गया कि लौट कर नहीं आया। मुंशी मरहूम आपके शोहर थे? मैंने खामोशी के तवील वक्फे के बाद कहा। मरहूम? वो चौंकी। वो मर चुका है ना? मुझे मालूम था। वो अब इस दुनिया में नहीं है। वो कहीं भी जाता था तो मुझे बता के जाता था, और अगर बताने का मौका नहीं मिलता था तो किसी के हाथ पैगाम भिजवा देता था। लेकिन इस मर्तबा वो थक गई थी। मेरी बात ने उससे उम्मीद की आखिरी किरण भी छीन ली थी। वो जानती थी कि तमाम उम्र इसका साथ निभाने वाला अब इस दुनिया में नहीं है, मगर खुद फरेबी का ये तलस्सुम इसे अजीज था जो आज टूट गया था। जिंदा रहने के लिए हम सब झूठे सहारों को भी अजीज रखते हैं। सिर्फ सच के जहर पर कौन जी सकता है। अब इसे एहसास भी नहीं था कि वो रो रही है, और बेनूर आंखों से टपकने वाले आंसू चेहरे की झुर्रियों में यूं बहे जा रहे थे जैसे बारिश का पानी खुश्क नदी नालों से बहता है। जब एक सदी का आधा हिस्सा एक दूसरे के साथ बीत जाए, वो कुछ देर बाद बोली, तो मियाँ बीवी एक हो जाते हैं। वो एक दूसरे के दिल की बात को अल्फाज की मदद के बगैर भी समझते हैं। उनका जहन एक हो जाता है और वो ख्यालात की जुबान में भी गुफ्तगू कर लेते हैं। जब अब्दुल के बाप ने कहा कि इसकी जिंदगी के दिन पूरे हो गए हैं तो मैंने मान लिया था कि वो सच कहता है। इसको मुझसे झूठ बोलने की जरूरत भी क्या थी, और न जाने क्यों मेरे अपने दिल में भी होल उठ रहे थे। एक रात मैंने ख्वाब में देखा था कि मैं और अब्दुल का बाप किसी पहाड़ की चोटी पर खड़े हैं, और वो चोटी बादलों में से यूं भरी हुई है जैसे समंदर में चट्टानें निकली हुई नजर आती हैं।
زمین بہت نیچے بادلوں میں چھپی ہوئی تھی اور وہ جگہ جہاں ہم کھڑے تھے مشکل سے 6 فٹ لمبی اور 2 فٹ چوڑی تھی، بالکل کسی قبر کی طرح۔ اور اچانک عبدل کے باپ نے کہا کہ اب تم واپس جاؤ کیونکہ مجھے آگے جانا ہے، اور میرا ہاتھ چھوڑ کے اس نے ایک قدم بڑھایا۔ میں حیرانی سے اس کو ہلا میں اترتا ہوا دیکھتی رہی یہاں تک کہ وہ بادلوں میں گم ہو گیا۔ میں نے عبدل کے باپ سے اپنے خواب کا تذکرہ نہیں کیا تھا اور کسی خواب کی تعبیر بتانے والے کے پاس بھی نہیں گئی تھی، لیکن خواب کا مطلب سمجھ لیا تھا۔ چند دن بعد وہ چلا گیا اور پھر لوٹ کر نہیں آیا، لیکن ایک رات میں نے اسے پھر خواب میں دیکھا۔ وہ کوئی عجیب سی جگہ تھی، صرف ایک کمرہ تھا جس کی چھت گنبد جیسی تھی، اس کی ہستہ حال دیواروں میں دروازے بھی نہیں تھے۔ میں نے وہ جگہ پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی اور مجھے یہ بھی معلوم نہیں کہ میں وہاں کیسے پہنچی۔ میں نے تو صرف یہ دیکھا کہ وہ چراغ جلائے ایک کونے میں لیٹا ہوا ہے اور کچھ پڑھ رہا ہے۔ میں نے کہا کہ کتنی دیر سے میں تمہیں تلاش کرتی پھر رہی ہوں اور تم یہاں چھپے ہوئے ہو۔ اس نے کہا کہ عبدل کی ماں، تجھ سے یہاں آنے کو کس نے کہا تھا؟ پھر اس نے وہ کاغذات دیے کی لو پر رکھے اور ان کو جل کے راکھ ہوتے دیکھتا رہا۔ اس کے بعد وہ بولا کہ گھر جاؤ اور مجھے سونے دو کیونکہ میں بہت تھک گیا ہوں۔ اس نے چادر لی اور لمبی تان کر سو گیا۔ میں چلنے لگی تو اس نے چادر سے منہ نکال کر کہا کہ عبدل کی ماں، تمہارے پاس میری ایک امانت ہے، اسے سنبھال کر رکھنا اور جس کا حق ہے اسے پہنچا دینا۔ پھر وہ منہ ڈھانپ کے سو گیا اور میں ایک ویران جنگل کی رات میں بھٹکتی پھری، لیکن اسی دن مجھے یقین آ گیا کہ اب وہ اس دنیا میں نہیں ہے۔ ٹیلی پیتھی، روح کا وجود اور ایسی ہی مافوق الفطرت باتوں کو عقل سلیم تسلیم کرے یا نہ کرے، میں نے اپنے کانوں سے جو کچھ سنا تھا ناقابل یقین بھی تھا اور ناقابل تردید بھی۔ جب وہ خواب میں اپنے شوہر سے آخری ملاقات کا ذکر کر رہی تھی تو میری نظروں کے سامنے ایک فلم چل رہی تھی۔ میں نے منشی مرحوم عرف فمانچو کو عین اسی جگہ دیکھا تھا جہاں اس کی بیوی نے دیکھا تھا۔ باغبان پورے کی طرف جانے والی اور نہر کے ساتھ ساتھ چلنے والی سڑک پر بائیں طرف وہ مقبرہ اب بھی موجود تھا جس کی شکستہ حالی درس عبرت تھی، جس کے اوپر گنبد جیسی چھت تھی مگر اس کی چاروں دیواریں بے درد تھیں، اور اسی گمنام اور ویران مقبرے میں میری آنکھوں نے منشی کی لاش پڑی دیکھی تھی۔ اس ویرانے میں ایک دیا بھی روشن تھا، لیکن وہ خط مجھے نہیں ملا تھا جس کو میرے ہاتھوں تک پہنچانے کی کوشش میں منشی کی جان چلی گئی تھی۔ جو کچھ میں نے کھلی آنکھوں سے جاگتے ہوئے جائے واردات پر پہنچنے کے بعد دیکھا تھا وہ منشی کی بیوی نے خواب میں دیکھ لیا تھا۔ اس کے خواب میں اور حقیقت میں سرے منہ فرق نہیں تھا اور میں اس کی توضیح کرنے سے قاصر تھا۔ سائنسی ترقی کے اس دور میں بھی جب آدمی ذرے کا دل چیر کر دیکھنے میں کامیاب ہے اور خلا کی تسخیر پر نازاں ہے، انگنت باتیں ایسی ہیں جن کا احاطہ عقل نہیں کر سکتی۔ مجھے یقین آ چکا تھا کہ عبدل کی ماں نے اپنے شوہر کو اسی رات خواب میں دیکھا ہوگا جس رات وہ ہلاک ہوا۔ آپ نے کچھ ایسی باتوں کا ذکر کیا تھا جو منشی مرحوم نے مجھے پہلے بتانے کی کوشش کی تھی اور بعد میں آپ کو بتا دی تھی۔ میں نے جانتے بوجھتے موضوع بدل دیا۔ شاید یہی باتیں انہوں نے خط میں تحریر کی تھیں، لیکن وہ خط مجھے نہیں مل سکا۔ اس کی کوئی نقل آپ کے پاس بھی ہے؟ آپ نے ابھی گفتگو کے دوران میں کہا تھا کہ منشی مرحوم کاربن پیپر رکھ کے لکھتے تھے۔ مجھے نہیں معلوم کہ اس میں کیا ہے، وہ بولی۔ عبدل کہاں ہے؟ عبدل؟ میں نے اس غیر متوقع سوال پر حیران ہو کے کہا۔ عبدل یہاں ہی موجود ہے۔ عبدل تو باہر چلا جا، بڑھیا نے بیٹے کو حکم دیا۔ یہ کیسی باتیں کر رہی ہو اماں؟ عبدل نے برہمی سے کہا۔ کیا تمہیں اپنے بیٹے پر بھی اعتبار نہیں؟ اعتبار کی بات نہیں ہے بیٹا، وہ عبدل کو سمجھاتے ہوئے بولی۔ تیرے باپ نے یہی کہا تھا، میں اس کا حکم نہیں ٹال سکتی۔ اس نے کہا تھا کہ کبیر خان کو یہ امانت کسی کے سامنے نہیں لوٹانی ہے۔ میں نے عبدل کی طرف دیکھا تو احساس ذلت سے یا غصے کی وجہ سے اس کا چہرہ بگڑ گیا تھا اور وہ مجھے اس طرح گھور رہا تھا جیسے اس کی ماں کے عدم اعتماد اور تذلیل آمیز رویے کا ذمہ دار میں ہوں۔ میں نے آنکھوں ہی آنکھوں میں اس سے التجا کی کہ وہ عقل سے کام لے کر صورتحال کو سمجھے اور تھوڑی دیر کے لیے وہاں سے چلا جائے۔ سخت اشتعال کے عالم میں اس نے دروازے کا رخ کیا تو مجھے افسوس بھی ہوا اور حیرانی بھی ہوئی۔ ابھی کچھ دیر پہلے رضوی صاحب کے گھر میں وہ عاجزی و انکساری اور مظلومیت کا پیکر بنا ہوا تھا، لیکن اب وہ مجسم نفرت و حقارت کا دھواں دیتا تھا۔ بات اتنی بڑی نہیں تھی جتنا بڑا انقلاب اس کی شخصیت میں رونما ہوا تھا۔ وہ دروازہ بند کر کے نکل گیا تو اس کی ماں نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے، مگر میں نے اسے 1 منٹ خاموش رہنے کے لیے کہا اور دبے پاؤں دروازے کی طرف بڑھا۔ چند سیکنڈ تک میں دروازے سے کان لگائے کچھ سننے کی کوشش کرتا رہا، پھر میں نے دروازہ ایک جھٹکے سے کھولا اور عبدل میرے قدموں میں آ گرا۔ میں نے اسے کالر سے پکڑ کے اٹھا لیا۔ تمہیں شرم آنی چاہیے عبدل، میں نے آہستہ سے کہا۔ تم اپنی ماں کو دھوکہ دے رہے ہو، اس سے تو بہتر تھا کہ تم صاف انکار کر دیتے۔ اس نے مجھے کمرے سے باہر جانے کا حکم دیا تھا۔ عبدل خود کو چھڑا کے بولا، میں کمرے سے باہر کھڑا ہوں۔ ایسی باتوں سے تم اپنے آپ کو دھوکہ دے سکتے ہو، مجھے نہیں، میں نے کہا۔
इस दरवाजे से इतनी दूर चले जाओ कि तुम्हारे कान कुछ न सुन सके। अगर तुमने चालाक बनने की कोशिश की तो मैं खुद तुमको दूर डाल आऊंगा, फिर तुम 1 घंटे तक इधर का रुख नहीं कर सकोगे। ये दरवाजा खुला रहेगा, जाओ। अब्दुल ने खूनाशाम नजरों से मुझे घूरा और पलटकर तेज तेज कदमों से रवाना हो गया। कबीरहान, अब्दुल, बुढ़िया चिल्ला रही थी। क्या बात है, तुम दोनों चले गए हो क्या? वो ऊंचा सुनती थी, इसलिए मेरी और अब्दुल की गुफ्तगू इसके कानों तक नहीं पहुंची थी। अगर अब्दुल दरवाजे के बाहर खड़ा रहता तो यकीनन हमारी सब बातें सुन लेता, क्योंकि मुझे हर बात बुढ़िया के कान में बुलंद आवाज से कहनी पड़ती थी। मैं जरा दरवाजे तक गया था माँ जी, मैंने कहा। अब जो कहना है कह दीजिए, सुनने वाला कोई नहीं है। अब्दुल की माँ ने कांपते हुए हाथों से गले में पड़ी हुई जंजीर को गर्दन से जुदा किया। जंजीर के दरमियान एक लॉकेट था जो देखने में तावीज नजर आता था। इसने तकरीबन 1.25 इंच लंबी और 1 इंच से कम चौड़ी डिबिया को उंगलियों की मदद से टिटोल के खोला और मेरे सामने कर दिया। डिबिया के एक हिस्से में मुंशी मरहूम की जवानी की तस्वीर थी और दूसरे हिस्से में कोई नक्श था। ये तस्वीर पहचानी तूने कबीरहान? वो बोली। मेरी आंखें भी नहीं हैं मगर मैं इसे देख सकती हूँ, और ये नक्श मेरे बुजुर्गों की निशानी है। देख इस पर क्या लिखा है और इसके नीचे क्या है, आपको तो मालूम होगा। मैंने थोड़े से तजबजब के बाद कागज का वो पुराना मैला सा टुकड़ा उठा लिया जिसका रंग जर्द पड़ चुका था। इसके नीचे एक छोटी सी चाबी थी। मैंने वो चाबी भी उठा ली और 4 मरतबा तह किए हुए कागज को एहतियात से खोला। कागज इतना पुराना था कि मुझे हर तह पर इसके टूटने का अंदेशा था। कागज पर सिर्फ 786 के अदाद लिखे हुए थे। इस पर तो सिर्फ बिस्मिल्लाह के अदाद लिखे हुए हैं, मैंने कहा। और ये छोटी सी चाबी है। हाँ, बुढ़िया ने कहा। इन मुबारक अदाद से सारे बंद दरवाजे खुल जाते हैं और हर मुश्किल आसान हो जाती है। इसने मुझे एक और चाबी थमाई जो आम किस्म के कफल की चाबी थी और इसने तकिए के नीचे से बरामद की थी। इस कमरे में 2 ट्रंक रखे हैं। ये नीचे वाले ट्रंक की चाबी है। इसमें मेरी शादी के तमाम जेवर और भारी जोड़े रखे हुए हैं। कई साल से इनको खोलने की नौबत नहीं आई थी, लेकिन जाने से पहले अब्दुल के बाप ने कपड़ों के नीचे एक छोटा सा बक्स रखवाया था और मुझे बता दिया था, इस बक्स में 2 ताले हैं, एक चाबी से खुलेगा और दूसरा नंबरों को घुमाने से। तुझे 786 के अदाद मिलाने होंगे। संदूक में से बक्स निकाल कर देख ले, तेरी अमानत महफूज है या नहीं। ऊपर का संदूक काफी बड़ा और भारी था। इसे हटाने के लिए मुझे खासी कुव्वत सर्फ करनी पड़ी। फिर मैंने नीचे वाले ट्रंक का ताला खोला और कुछ देर ढकना थामे बैठा रहा। मुझे यूं लगा जैसे ये वही संदूक है जिसे मेरा बाप पाकिस्तान आते वक्त अपने साथ लाया था और जिसमें वो अपनी जिंदगी की सब खूबसूरत यादें समेट कर रखता था। ऐसे ही गहने और कपड़े मेरी माँ के भी थे जो सलामत शाह के क्वार्टर से गायब हो गए थे, और इनकी जगह ट्रंक में सलामत शाह की लाश के टुकड़े भर दिए गए थे। बुढ़िया की आवाज सुनकर मैं चौंका। वो मुझसे पूछ रही थी कि मुझे बक्स मिला है या नहीं। मैंने जल्दी जल्दी काफूर से बहकते हुए पुराने रेशमी कपड़ों के नीचे हाथ मारा। बक्स दर हकीकत एक ब्रीफकेस था जो बिल्कुल नया था और शायद मुंशी अपने गैर मुल्की दौरों से वापसी पर लाया था। ब्रीफकेस में एक लिफाफे के सिवा कुछ भी नहीं था और ये बिल्कुल वैसा ही लिफाफा था जैसा एक बार पहले मेरे हाथ आ चुका था। लेकिन इस लिफाफे के हसूल की खातिर हमने नाकाबिले बयान सख्तियां झेली थी और बहुत नुकसान उठाया था। यहाँ तक कि मुंशी को इसकी कीमत जान देकर अदा करना पड़ी थी। एक फौरी ख्याल के तख्त मेरी निगाह खुले दरवाजे की तरफ गई। अंधेरे में एक साया सा झलक दिखा के ओझल हो गया। मैंने लिफाफे को ब्रीफकेस में से निकालकर ट्रंक में कपड़ों के नीचे रखा और ब्रीफकेस मुकफ्फल करके एक हाथ में उठा लिया। ट्रंक को मैंने मुकफ्फल नहीं किया था, लेकिन एक नजर में देखने वाले को अंदाजा नहीं हो सकता था कि ट्रंक गैर मुकफ्फल है। ब्रीफकेस की चाबी जेब में डालकर मैं अब्दुल की माँ के पास गया और ट्रंक के ताले की चाबी से वापस कर दी। अपनी अमानत वसूल कर ली, वो बोली। अब मुझ पर कोई कर्ज तो नहीं रहा? नहीं माँ जी, मैंने कहा। मेरी चीज मुझे मिल गई है, मैं आपका शुक्रिया कैसे अदा करूँ? शुक्रिया किस बात का? वो बोली। ये मेरे लिए मिजाजी खुदा का हुक्म था। अगर इसने कहा होता कि वजीर खान के बेटे को जहर दे देना तो मरने से पहले मैं तुझे जहर जरूर देती। अगर आप बुरा ना माने तो मैं एक सवाल करूं? मैंने कहा। मुंशी मरहूम खुद को फोमांचू क्यों कहते थे? ये बड़ी पुरानी बात है कबीरहान, वो उदास होके बोली। इसे डॉक्टर फोमांचू के नावल बहुत पसंद थे। एक जमाने में इनके तर्जमे शाया हुए थे तो हर जगह बड़े शौक से पढ़े जाते थे। डॉक्टर फोमांचू, फोमांचू की वापसी और पता नहीं क्या क्या नाम होते थे। अब्दुल का बाप इनके पीछे ऐसा दीवाना था कि यार दोस्त इसको फोमांचू कहने लगे थे, मगर इसने कभी किसी की बात का बुरा नहीं माना।